बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबी। मौजूद सामीन, दरस हदीस में मियाँ बीवी के निकाह शादी के मुतालिक इंतहाई अहम मसाइल बयान हो रहे हैं। तो आज का मसला ये है कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा पैदा करें, रिज्क देने वाली वो अल्लाह की ज़ात है। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत माक़िल बिन यसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी हैं, फरमाते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तज़व्वजुल वदूदल वलूद, शादी करो ऐसी औरत से जो मोहब्बत अपने खामन से ज़्यादा करती हो। अल वलूद, और बच्चे भी ज़्यादा जनती हो। फ़इन्नी मुकाथिरुम बिकुमुल उमम, बेशक मैं मोहम्मद तुम्हारी वजह से कल कयामत वाले दिन उम्मतों के सामने फ़ख्र करूँगा कि देखो मेरी उम्मत कितनी ज़्यादा है, क्योंकि हर नबी अपनी उम्मत के साथ होगा। तो हुजूर फरमाते हैं, मैं भी अपनी उम्मत के साथ हूँ, तो मेरी उम्मत के अफराद, मेरी उम्मत की तादाद कसरत के साथ हो, ताकि मैं फ़ख्र कर सकूँ कि सुबहान अल्लाह, मेरे इतने ज़्यादा उम्मती हैं। अब खुद अंदाज़ा लगाएं, अंग्रेज़ कहता है, पाकिस्तान का मनसूबा बंदी का कानून कहता है कि बच्चे थोड़े पैदा करो, कहाँ से खाओगे, कैसे संभालोगे, हाय आबादी बढ़ जाएगी, क्या करेंगे। गलत बात है। रिज्क देने वाली वो अल्लाह की ज़ात है। कुरान पाक में आता है ना कि अपने बच्चों को जो है मत कत्ल करो। कहीं आता है खशियत इमलाक, और कहीं अल्फाज आते हैं मिन इमलाक, भूख के डर से, गुर्बत के डर से। ला तख्तुलु औलादकुम खशियत इमलाक भी आता है, और वला तख्तुलु औलादकुम मिन इमलाक भी आता है कि भूख के डर से जो है वो अपने बच्चों को जो है वो मत कत्ल करो। साथ अल्लाह ने यह भी फरमाया कि नहनु नरजुकुहुम व इय्याकुम, हम उन्हें भी रिज्क देंगे, तुम्हें भी देंगे। और बुखारी शरीफ की हदीस में आता है, जब रूह डालने के लिए फरिश्ता वो माँ के पेट में बच्चे की रूह डालने के लिए आता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसका रिज्क भी लिख देता है, उसका नसीब, उसकी किस्मत, वो सब। हम मतलब है कि कौन आगे है कि किसी का रिज्क कम करने वाले, या किसी की वजह से हमारा रिज्क कम हो जाए। गलत बात है। खुद आप खुद अंदाजा लगा लें कि पहले दो मियाँ बीवी होते हैं, उनका रहना सहना कैसे होता है, और बाद में जब बच्चे पैदा हो जाते हैं तो बाज़ वक़्त ऐसा भी होता है कि बच्चे पैदा हो जाने के बाद मज़ीद खुशहाली आ जाती है, मज़ीद खुशहाली। मेरे भावलपुर वाले भाई हैं, हैं जी, जब वो उनकी शादी हुई थी तो वो उनके पास सिर्फ साइकिल थी। फिर एक बेटा पैदा हुआ, अल्लाह ताला ने मोटरसाइकिल दे दी। दूसरा बेटा पैदा हुआ, हैं जी, अल्लाह पाक ने जो है वो उनको एक और मकान दे दिया। अब माशाल्लाह उनके 3 बेटे हैं और 2 बेटियां। अब माशाल्लाह उनका अच्छा खासा मकान भी है, उनकी अपनी गाड़ी भी है, सब कुछ ठीक ठाक है। अगर बच्चों की वजह से गुर्बत आनी होती तो फिर वो माली एतबार से बंदा बैक जाता, वापस जाता। कई लोग देखे हैं, शुरू शुरू में उनके पास कुछ भी नहीं होता, शादी हो गई माशाल्लाह, कुछ और आ गया, मजीद बच्चे पैदा हो गए, अल्लाह ताला मजीद अल्लाह ने रिज्क दे दिया। ये हर बच्चा, हर औलाद, बेटी है या बेटा, ये अपना नसीब, अपना रिज्क साथ लेके आते हैं। बाज़ औक़ात बंदे का अपना नसीब जो है वो इतना नहीं होता, शादी करते हैं, औरत का नसीब 7 मिल जाता है। एक लिखो तो एक है, साथ एक और लिख दो तो फिर वो 11 बन जाते हैं। तो मियाँ बीवी का जो नसीब मिलता है माशाल्लाह, ससुराल की दुआएं साथ हो जाती हैं, सास की, ससुर की दुआएं, साले दुआ करते हैं बाज़ औक़ात। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि ससुराल वाले ताउन भी करते हैं। शादी के बाद बंदे के नसीब जो है वो अच्छे हो जाते हैं। फिर मजीद बच्चे पैदा होते हैं, तो बच्चा पैदा होने के बाद मियाँ बीवी का ताल्लुक भी मजबूत हो जाता है। ससुराल वाले भी बड़े खुश कि हमारी बेटी बड़ी खुश है। और यूं माशाल्लाह एक रिज्क का और नसीब का बेहतरीन सिलसिला चल पड़ता है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया,
شادی کرو محبت کرنے والی عورت سے اور زیادہ بچے جننے والی عورت سے. ظاہر بات ہے کہ عورت محبت کرے گی تو بچے پیدا ہوں گے، اور عورت محبت ہی نہ کرے گی، عورت اپنی ڈیوٹی پہ ہے، مرد اپنی ڈیوٹی پہ ہے، اس کی بھی سرکاری جاب ہے، اس کی بھی سرکاری جاب، وہ بھی تھکا ہارا آتا ہے اور کھانا کھا کے بوٹ سمیت سو گیا. ہاں جی، اور وہ بھی عورت تھکی ہاری آئی اور کھانا وغیرہ کھا کے وہ سو گئے. تو ایسی نہیں، ہاؤس وائف یہ ایک فیوریٹ عورت ہونی چاہیے ایک مرد کے لیے، کہ تھکا ہارا آئے تو وہ پہلے سے وہ مطلب ہے کہ ٹھیک ٹھاک ہو، اس کو کوئی تھکاوٹ نہ ہو، اپنے گھر والے کے پاؤں دبائے، اس کو اچھے سے کھانا پیش کرے، اس کی خدمت کرے. محبت کرنے والی، خدمت کرنے والی عورت، یہ عورت کی اصل عورت یہ ہے. عورت کا کام نہیں ہے کہ گھر سے باہر نکل کر کوئی جاب وغیرہ کرے. شرن اگرچہ وہ پردے میں جائے جائز ہے، لیکن فطرت کے اعتبار سے عورت گھر میں رہے. یہ وقرن فی بیوتکن قرآن پاک کی آیت سے عورت کی فطرت بیان کی گئی ہے کہ وہ گھر میں رہے، خامند کی خدمت کرے، بچے سنبھالے، بچوں سے محبت سے پیش آئے اور ان کو ادب آداب اور سلیقہ سکھائے. محبت کرنے والی عورت ماشاءاللہ ظاہر بات ہے کہ پھر وہ بچے بھی دے گی، بچے بھی پیدا ہوں گے. الولود، زیادہ بچے جننے والی عورت سے شادی کرو. اب ہمیں کیسے پتا چلے گا ایک لڑکی کنواری ہے کہ یہ بچے کیسے زیادہ جنے گی؟ تو جیسے نسلیں ہوتی ہیں، ہاں جی، بھیڑ بکریوں کے اندر وہ جانوروں والے جانتے ہیں کہ یہ بکری جو ہے یہ ہر دفعہ 2-3 بچے جنتی ہے، اس کا دودھ کتنا ہوتا ہے. بعض اوقات بیوپار یا کسان بندے گائے کے بارے میں بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ ہر سال جو ہے وہ بچہ بھی دیتی ہے اور اس کا دودھ اتنا ہوتا ہے، پھر اس کی آگے بیٹی بھی ویسے ہوتی ہے. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ نسل، تو بعض اوقات نسل بھی ایسی ہوتی ہے کہ اس کی ماں، اس کی پھوپھو اور اس کی خالہ، اس کی بڑی بہن، ماشاءاللہ اس کی بہت زیادہ اولاد ہے. تو یہ اکثری ضابطہ ہے، یہ کلی ضابطہ نہیں. کہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے ساری بہنوں کی اولاد ہے، خود یہ بہن بھائی زیادہ ہوتے ہیں اور اس بچی کی اولاد نہیں ہو پاتی. تو یہ میں اکثری ضابطہ کہہ رہا ہوں، کلی ضابطہ نہیں. تو بہرحال نسل سے اس کی ماں بہن اور پھپھو وغیرہ سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے یہ فیملی، یہ لوگ، ان کی عورتیں وہ بچے زیادہ جنتی ہیں. جیسے رنگڑوں کے بچے زیادہ ہوتے ہیں، میواتیوں کے بچے زیادہ ہوتے ہیں. یہ ہمارے بہاولپور میں شاید عرب یہ مہاجر بیٹھے ہیں جی، میواتی، ان کے بچے بھی ہندوستانی مہاجر بھی ہیں. جس گلی میں جو چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے وہ پھر رہے ہوتے ہیں. تو نسل کا بھی جو ہے وہ پتہ چل جاتا ہے. تو آپ سرکار نے یہی فرمایا، محبت کرنے والی اور زیادہ بچے جننے والی عورت سے شادی کرو تاکہ قیامت والے دن میری امت زیادہ ہوگی، میں دوسری امتوں کے سامنے فخر کر سکوں. تو یہ جو منصوبہ بندی والے کہتے ہیں جی بچے دو یا چھ کہاں سے کماؤ گے، کھاؤ گے، بچوں کو کیسے کھلاؤ گے، یہ سب انگریزوں کی باتیں ہیں. یہ سب کیا ہے؟ یہ اللہ پاک سے توکل کے خلاف باتیں ہیں. بس اللہ نصیب میں جتنے بچے دے دے تو اس کا کوئی انکار نہیں، کیونکہ رزق دینے والا وہ اللہ کی ذات ہے. کئی لوگ دیکھے ہیں میاں بیوی تھے، غربت تھی، جب اولاد ہو گئی ماشاءاللہ، اولاد جوان ہو گئی تو اولاد وہ سہارا بھی بنی اور ماں باپ کے لیے رزق کے اضافے کا سبب بھی بنی. اللہ پاک عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.